محمدی CD سینٹر فتح گڑھ ایجنسی روڈ رویل پورہ سیالکوٹ۔ رابطہ محمد علی 030061337113، محمد عثمان 030061711415۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ حمد باری تعالیٰ پیر نصیر الدین نصیر صاحب کا کلام پیش کر رہا ہوں۔ کس سے مانگے کہاں جائیں، کس سے کہیں اور دنیا میں حاجت روا کون ہے؟ سب کا داتا ہے تو، سب کو دیتا ہے تو، سب کا داتا ہے تو، سب کو دیتا ہے تو، تیرے بندوں کا تیرے سوا کون ہے؟ کس سے مانگیں کہاں جائیں، کس سے کہیں اور دنیا میں حاجت روا کون ہے؟ کون مقبول ہے، کون مردود ہے، بے خبر کیا خبر، تجھ کو کیا معلوم ہے؟ کون مقبول ہے، کون مردود ہے، بے خبر کیا خبر، تجھ کو کیا کون ہے؟ جب تو لیں گے عمل سب کے میزان پر، تب چلے گا پتہ کھوٹا کھرا کون ہے؟ کس سے مانگیں کہاں جائیں، کس سے کہیں اور دنیا میں حاجت روا کون ہے؟ انبیاء، اولیاء، اہل بیت نبی، تابعینوں صحابہ پہ جب آ بنی، انبیاء، اولیاء، اہل بیت نبی، تابعینوں صحابہ پہ جب آ بنی، گر کے سجدے میں سب نے یہی عرض کی، تو نہیں ہے تو بتا مشکل کشا کون ہے؟ حاجت روا مشکل کشا، آواز ہے بھائی، حاجت روا مشکل کشا، نعرہ تکبیر۔ حمداں تمام تینوں جگاں دے یا خالقا، حمداں تمام تینوں جگاں دے یا خالقا، زمین آسمان سورج چناں دے یا مالکا، حمداں تمام تینوں جگاں دے یا خالقا، زمین آسمان سورج چناں دے یا مالکا، کیڑے مکوڑے ہاتھی اٹھا دے اراض کا، بھوکیاں نہ رکھیں
ਕਿਸੇ ਤਾਈਂ, ਭੁੱਖਿਆਂ ਨਾ ਰੱਖੇ ਕਿਸੇ ਤਾਈਂ। ਇਨਸਾਨ ਦੇ ਉੱਤੇ ਤੇਰੇ ਵੱਡੇ ਅਹਿਸਾਨ ਨੇ, ਨੇਮਤਾਂ ਦੇ ਨਾਲ ਭਰੇ ਜ਼ਮੀਨੋ ਆਸਮਾਨ ਨੇ। ਗਿਣੀਆਂ ਨਾ ਜਾਵਣ ਕੀਤੇ, ਗਿਣੀਆਂ ਨਾ ਜਾਵਣ ਕੀਤੇ ਆਪੋ ਐਲਾਨ ਨੇ। فبأي آلاء ربكما تكذبان۔ انسان دے اتے تیرے ਵੱਡੇ ਅਹਿਸਾਨ ਨੇ, ਨੇਮਤਾਂ ਦੇ ਨਾਲ ਭਰੇ ਜ਼ਮੀਨੋ ਆਸਮਾਨ ਨੇ। ਗਿਣੀਆਂ ਨਾ ਜਾਵਣ ਕੀਤੇ ਆਪੋ ਐਲਾਨ ਨੇ, ਤੇਰਾ ਸ਼ਰੀਕ ਕੋਈ ਨਹੀਂ। ਹਮਦਾਂ ਤਮਾਮ ਤੈਨੂੰ ਜੱਗਾਂ ਦੇ ਹਾਲਿਕਾ, ਹਮਦਾਂ ਤਮਾਮ ਤੈਨੂੰ ਜੱਗਾਂ ਦੇ ਹਾਲਿਕਾ। ਲੱਖਾਂ ਦਰੂਦੋ ਸਲਾਮ, लाखों दरूदो सलाम उस आका पर, बुत लाखों जिसने तोड़ दिए, दिया दुनिया को पैगाम सकूं ऐसा। रुख तूफानों के जिसने मोड़ दिए, मेरे नबी की बातों में है कुछ लुत्फो करम ऐसा। जाना है जिस दिन से ज़िक्र मोहम्मद, सब ज़िक्र हमने छोड़ दिए। नबी कायनात हज़रत मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अज़मत रिफ़त, उसके ऊपर मेरी जमात के अज़ीम शायर अली मोहम्मद शमसाम बहारी कहदो रहमतुल्लाह अलैह, उनका मैं कलाम पेश करूँ सुन्नत रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ऊपर। बड़े दर्द से उन्हें कलाम लिखा, ज़रा मोहब्बत के साथ समात फरमाइए। उथे पैनी जाके बहुत मुश्किल, उथे पैनी जाके बहुत मुश्किल, जदों अमलां दी सख्त पर चोलू होवे, हर एक दे सामने आ जाना। जो जो बोलिया किसे ने बोलू होवे, ओदे कोलू फरिश्तियां पुछना की सुन्नत नबी दी जिस दे कोल होवे। मखदूम उसदा बेड़ा पार होना, रोज़े हशर जिसदा पूरा तोल होवे। सुन्नत नबी दी सजना सीने लगाई जावी, सुन्नत नबी दी सजना सीने लगाई जावी। लोकां दे ताने मेणे चोली विच पाई जावी, सुन्नत नबी दी सजना सीने लगाई जावी। लोकां दे ताने मेणे चोली विच पाई जावी। हसन साहेब वांगू ज़ैद हबैब वांगू पाक नबी दे उत्तों जिंदड़ी गमाई जावी। सुन्नत नबी दी सजना सीने लगाई जावी। लोकां दे ताने मेणे चोली विच पाई जावी। दिल विचों शिरक कड्डी रब दा ना बूआ छड्डी। लोकी वहाबी आखण, लोकी वहाबी आखण, जम जम अखवाई जावी, जम जम अखवाई जावी। सुन्नत नबी दी सजना
सजना सीने लगाई जामी लोकां दे ताने मेने चोली विच पाई जामी इल्लल्लाह ते हो जाई पक्का जालम जे करन धक्का इल्लल्लाह ते हो जाई पक्का जालम जे करन धक्का इल्लल्लाह ते हो जाई पक्का जालम जे करन धक्का उम्मे आमारा वांगू जिस्म चराई जामी सुन्नत नबी दी सजना सीने लगाई जामी लोकां दे ताने मेने चोली विच पाई जामी कलमा बिलाल पढ़िया कुफरी दा सीना सड़िया उस कलमे दा तुमी यारा उस कलमे दा तुमी यारा विरद पुकाई जामी सुन्नत नबी दी सजना सीने लगाई जामी लोकां दे ताने मेने चोली विच पाई जामी तहमद नानी वा छड्डी पैंट नानी वी छड्डी शलवार नानी वी छड्डी दिल चूं तकबर कड्डी अल्लाहू अकबर मन्नी हुद नू गराई जामी सुन्नत नबी दी सजना सीने लगाई जामी लोकां दे ताने मेने चोली विच पाई जामी रफ़ा यदैन सुन्नत आमीना भी है सुन्नत दा आशिक बनके मारा तू खाई जामी सुन्नत नबी दी सजना सीने लगाई जामी लोकां दे ताने मेने चोली विच पाई जामी अज बिद्दत दा जोर होया बिद्दत दा शोर होया सुन्नत दा चंडा तूमी जगते झूलाई जामी सुन्नते मुस्तफ़ा आवाज आए सुन्नते मुस्तफ़ा हदीसे मुस्तफ़ा अज बिद्दत दा जोर होया बिद्दत दा शोर होया सुन्नत दा चंडा तूमी जगते झूलाई जामी सुन्नत नबी दी सजना सीने लगाई जामी लोकां दे ताने मेने चोली विच पाई जामी सुन्नत का लैजे लाके प्यारे संग प्यार पाके सुन्नत का लैजे लाके प्यारे संग प्यार पाके सुमसाम दरूद पढ़ मुहम्मदी दरूद पढ़ अग्गा बनाई जामी सुन्नत नबी दी सजना सीने लगाई जामी लोकां दे ताने मेने चोली विच पाई जामी। अस्सलामु अलैकुम।